अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश रखे। अल्लाह ताला आप सबको अपने ज़ुबान में रखे। अल्लाह ताला आप लोगों को ढेर सारी खुशियाँ और कामयाबियाँ नसीब अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह ताला आप लोगों की दुआओं को कबूल व मंजूर अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। और जी आज के व्लॉग में मैं आप लोगों को बहुत ही प्यारी सी खबर सुनाऊंगी। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये खबर सुन के बहुत ज़्यादा खुशी होगी। और जी आज के व्लॉग में मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगी कि रमज़ान के बाद की मेरी क्या रूटीन है। ठीक है जी, ये भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो उम्मीद है कि आप लोगों को आज का व्लॉग बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। अगर अच्छा लगे तो मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, प्यारे प्यारे कमेंट्स कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ठीक है जी, वीडियो की तरफ चलते हैं। अच्छा जी, सबसे पहले तो मैं आप लोगों को प्यारी सी खबर सुना देती हूँ। वो प्यारी सी खबर ये है कि मैं नेक्स्ट वीक जो है उम्रा करने के लिए जा रही हूँ अपने लाइफ पार्टनर के साथ। फ़र्स्ट टाइम जो है मैं अपने लाइफ पार्टनर के साथ, अपने हस्बैंड के साथ उम्रा अदा करूँगी। मुझे बहुत ज़्यादा खुशी है इस बात की। इससे पहले मैं गई हुई हूँ, लेकिन क्या है कि मैं जो है उस वक्त इबादत के काबिल नहीं थी। तब मैं छोटी थी और मैं बचपन जब थी, मैं मतलब बचपन में गई थी। तो अभी जो है मैं फ़र्स्ट टाइम अपने लाइफ पार्टनर के साथ जा रही हूँ। मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है इस बात की। और अल्लाह ताला ये सादत सबको नसीब अता फ़रमाए। अल्लाह ताला हम सबको ये सादत बार बार नसीब अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा जी, मैं कोशिश करूँगी कि मैं आप लोगों के साथ छोटी छोटी क्लिप्स शेयर कर सकूँ या मैं जो वीडियो बना सकूँ। लेकिन ज़ाहिर सी बात है, इंसान जब अल्लाह के घर चला जाता है तो उसके बाद जो है फिर मेरा नहीं ख्याल कि वहाँ पे जाने के बाद आपको किसी की फ़िक्र रहती है, दुनिया की फ़िक्र ख़त्म हो जाती है। बस इंसान अपनी इबादत में मसरूफ़ हो जाता है और तवाफ़ करता है। मतलब मैं ये समझती हूँ ना कि ये सादत अल्लाह ताला हर किसी को नसीब अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि जब इंसान अल्लाह के घर चला जाता है ना, तो उसके बाद उसको दुनिया की कोई परवाह नहीं रहती है। और ये कहना सबका है कि जब ये सभी कहते हैं कि जब अल्लाह के घर इंसान पहुँच जाता है ना, जब अल्लाह के घर को देखता है ना, तो तब इंसान की आंखों में खुद से आंसू आना शुरू हो जाते हैं। और यकीन माने, जब मेरे हस्बैंड ने कहा कि भाई अब जो है डॉक्टर्स वापस आ गए काफ़ी, तो अब मेरी ड्यूटी रिलैक्स हो गई है, तो अब हम उम्रा करने जा रहे हैं, तो यकीन माने कि दिल में एक इतनी खुशी थी और आंखों में खुशी के आंसू थे। मतलब खुशी से मेरे आंसू थे कि भाई मुझ गुनाहगार को भी अल्लाह ने अपने घर का बुलावा दिया है। तो बस अपने गुनाहों की तलाफ़ी करने जा रही हूँ। और जी ये गुनाहगार से लोग हैं हम लोग। तो अल्लाह ताला हम लोगों को माफ़ अता फ़रमाए, हमारी गलतियों को माफ़ अता फ़रमाए और अल्लाह ताला हम लोगों को सीधे रास्ते पे चलने की तौफ़ीक अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो मैं कोशिश करूँगी कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ वो लम्हे। लेकिन मेरे वैसे ऐसा कोई प्लान नहीं है कि मैं जो है वीडियो बनाऊँ या व्लॉग वगैरह अपलोड करूँ। लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि मुझसे हुआ तो मैं ज़रूर जो है वो व्लॉग बनाऊँगी या एक वीडियो जो है मैं आप लोगों के साथ छोटी सी हुई है जो भी मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। ज़ाहिर सी बात है, आप लोग भी मेरी फैमिली हैं। तो जहाँ पे मैं आप लोगों से हर चीज़ शेयर करती हूँ, वहाँ पे इतनी खूबसूरत वीडियो मैं आप लोगों के साथ क्यों ना शेयर करूँ। तो ज़रूर शेयर करूँगी मैं इंशाल्लाह। और मैं आप सब के लिए दुआ करूँगी। और आप लोग जो है मुझे कमेंट सेक्शन में अपने नेम जो है वो लिख दीजिएगा। अपने नेम के साथ जो है जो भी आप लोगों की दुआ है वो भी लिख दीजिएगा। ठीक है जी, तो मैं जो है स्क्रीनशॉट ले लूँगी या फिर जो है मैं डायरी पे आप लोगों के नेम जो है वो उतार लूँगी और उसके बाद जो है मैं आप लोगों के लिए सब के लिए दुआ करूँगी। और जी वैसे भी आप सब जो है मेरी दुआओं में शामिल हैं। अल्लाह ताला आप लोगों की दुआओं को कबूल व मंजूर अता फ़रमाए। और जी आप सबको परेशानियों से, मुसीबतों से, टेंशनों से निकाल दे हमेशा हमेशा के लिए, आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा जी, आप लोगों से बात कर लेती हूँ कि रमज़ान के बाद जो है मेरी इबादत की क्या रूटीन है। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि गर्मी है और उसके बाद जो है सर्दियों में फिर भी इंसान को काफ़ी जो है नींद आती रहती है। लेकिन गर्मियों में यकीन माने मुझे बिल्कुल भी रात के टाइम नींद नहीं आती है। तो इसी तरह ही टाइम गुज़र जाता है और 1-2 का टाइम जब हो जाता है तो 2 बजे फ़िक्स जो है वो मैं तहज्जुद की नमाज़ अदा कर लेती हूँ। और उसके बाद जो है तहज्जुद की नमाज़ पढ़ने के बाद मैं कुरान पाक की तिलावत करती हूँ, ठीक है? और सूरत यासीन पढ़ती हूँ, सूरत रहमान पढ़ती हूँ, सूरत मुज़म्मिल पढ़ती हूँ, ठीक है जी?
یہ 3 صورتیں پڑھتی ہوں، اور اس کے بعد جو ہے میں قرآن پاک کی تلاوت کرتی ہوں، اور پھر جو ہے میں واپس سو جاتی ہوں۔ پھر جی میں فجر کی نماز کے لیے اٹھتی ہوں، تب میں فجر کی نماز پڑھتی ہوں۔ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد میں سورۃ یاسین پڑھتی ہوں اور سورۃ فجر پڑھتی ہوں، اور پھر جو ہے اپنی جیسے روٹین ہوتی ہے، ناشتہ وغیرہ بناؤ یا گھر کا کام کرو یا ٹائم ہو تو پھر انسان سو جاتا ہے، تو میری بھی وہی روٹین ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے گھر کا کام ختم کرنے کے بعد 12:30 بجے اذان ہو جاتی ہے، 12:35 پہ یا 12:32 پہ ہمارے یہاں پہ اذان ہو جاتی ہے۔ تو بس پھر تب جو ہے ظہر کی نماز کی تیاری کرتی ہوں، اور ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد 2 نفل اللہ کے نام کے پڑھ لیتی ہوں، یا جو ہے میں کوئی بھی صورت پڑھ لیتی ہوں، ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے عصر کی نماز ادا کرتی ہوں، اسی طرح مغرب کی نماز ادا کرتی ہوں، اور مغرب کی نماز کے بعد میں تسبیح کرتی ہوں، اور تسبیح جو ہے میں اللہ کے پیارے پیارے ناموں کی تسبیح کرتی ہوں، مجھے بہت سکون ملتا ہے، درود پاک پڑھتی رہتی ہوں عصر کی نماز کے بعد، یا جو ہے مغرب کی نماز کے بعد میں درود پاک پڑھتی ہوں، اور جو عشاء کی نماز کے بعد جو ہے میں سورۃ یاسین پڑھتی ہوں، اور عشاء کی نماز کے بعد میں صلاۃ الحاجت کی 2 نفل ادا کرتی ہوں، اور عشاء کی نماز کے بعد ہی میں جو ہے سورۃ یاسین پڑھتی ہوں اور سورۃ طٰہٰ پڑھتی ہوں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ میری کچھ روٹین ہے، اور اس طریقے کی میں کرتی ہوں، عبادت ہے میری۔ تو زیادہ مطلب میں کچھ پڑھتی نہیں ہوں، لیکن یہ ہے کہ جو بھی پڑھتی ہوں اللہ تعالیٰ قبول و منظور عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو یہ میری کچھ بہنیں پوچھ رہی تھی کہ آپ کس طریقے سے آپ رمضان کے بعد جو ہے کیا روٹین ہے آپ کی، اور کس طریقے سے آپ عبادت کرتی ہیں، تو میں نے سوچا کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ بھی شیئر کر دیتی ہوں کہ رمضان میں تو انسان پڑھتا رہتا ہے، اور مطلب زیادہ سے زیادہ انسان جو ہے رمضان میں عبادت میں مصروف رہتا ہے، لیکن جو نارمل روٹین ہوتی ہے اس میں انسان جو ہے ایک بزی لائف میں کس طریقے سے عبادت کر سکتا ہے۔ تو بیزی تو خیر میری لائف ہے نہیں، جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے میں اکیلی رہتی ہوں، میرے ہسبینڈ جو ہیں وہ ڈیوٹی پہ ہوتے ہیں، تو اس میں جو ہے میرا گھر کا کام کرنے والا ہو یا کوکنگ ہو تو بس وہی کرتی ہوں، یا جو ہے تھوڑی بہت ہی صفائی ہو تو وہ کرتی ہوں۔ پھر میرا زیادہ سے زیادہ ٹائم ہوتا ہے کہ میں جو ہے عبادت کروں یا کچھ نہ کچھ اللہ تعالیٰ کے ذکر میں وقت گزار لوں۔ اور یقین مانیں جب انسان اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے، اور جب انسان یہ سوچ لے نا کہ بس اب جو ہے ہم نے اللہ کا ساتھ نہیں چھوڑنا نا، تو خود ہی زندگی خوبصورت بن جاتی ہے، خود ہی زندگی حسین بن جاتی ہے۔ اور میرا خیال ہے کہ تب انسان کی زندگی میں سے تمام تر مشکلات جو ہیں وہ آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو عبادت کرنے کی اور سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین، اور اللہ تعالیٰ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو بس جی میری کوئی یہی روٹین ہے کہ بس میں جو ہے اسی طریقے سے اپنی عبادت کرتی ہوں، اور زیادہ سے زیادہ میری کوشش رہتی ہے کہ میں اللہ تعالیٰ کے پیارے پیارے ناموں کا ذکر کروں، اور خوبصورت خوبصورت جو ہے میں جیسے کہ انجینئر محمد علی مرزا ان کو میں سن لیتی ہوں، یا طارق جمیل صاحب کو میں سن لیتی ہوں، مولانا طارق جمیل صاحب کو میں سن لیتی ہوں۔ تو یہ جو میرے 2 فیورٹ اسکالرز ہیں میں ان کو سنتی ہوں بہت زیادہ۔ تو جی بس یہی میری کوئی روٹین ہے، اور اسی طریقے سے میں جو ہے پڑھتی ہوں، اور پھر جو ہے جیسے فرائیڈے کی ہے تو فرائیڈے والے دن پھر میں آپ لوگوں کے ساتھ الگ سے ویڈیو شیئر کروں گی، وہ بھی فرائیڈے والے دن، کہ میں فرائیڈے والے دن کیا پڑھتی ہوں اور کون کون سے نوافل ادا کرتی ہوں، ٹھیک ہے جی۔ اور میری ایک بہن نے مجھ سے یہ بھی سوال کیا تھا کہ آپ تہجد کے نوافل کتنے ادا کرتی ہیں، تو تہجد کے میں نوافل 8 ادا کرتی ہوں، 2 کر کے پڑھتی ہوں، اور کچھ لوگ ہیں وہ 2 پڑھتے ہیں، کچھ 4 پڑھتے ہیں، لیکن میں جو اگر اپنی بات کروں تو میں 8 نوافل ادا کرتی ہوں، ٹھیک ہے، اور 2 کر کے ادا کرتی ہوں، اور ساتھ میں جو ہے پھر میں 2 صلاۃ الحاجت کے نفل ادا کر لیتی ہوں، اور ساتھ میں نے آپ لوگوں کو جیسے بتایا کہ میں جو ہے سورۃ یاسین پڑھتی ہوں، اور اس کے بعد سورۃ طٰہٰ پڑھتی ہوں، اور اس کے بعد سورۃ یاسین پڑھتی ہوں، سورۃ مزمل پڑھتی ہوں، سورۃ رحمان پڑھتی ہوں، اور اس کے بعد جو ہے میں قرآن پاک کی تلاوت کرتی ہوں۔ تو یہ ہے میں تہجد کے وقت یہ والی عبادت کرتی ہوں، ٹھیک ہے جی۔ اور امید کرتی ہوں کہ آج کی جو ویڈیو ہے وہ آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ آپ لوگوں سے اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی میری، اللہ حافظ۔